नाजरीन, मैं हूं एम अजमत जी और आप देख रहे हैं टुडे टॉप स्टोरी विद अजमत जी। नाजरीन, दो तरह के सच्चे लोग होते हैं। एक वो जो सच जान जाते हैं और खामोश रहते हैं किसी डर, किसी खौफ की वजह से या मसलहत की वजह से। दूसरे किस्म के वो लोग होते हैं जो सच जान जाते हैं मगर सीना तान कर बोलते हैं, चाहे उसके लिए उनकी जान ही क्यों न चली जाए। नाजरीन, आज से तकरीबन 2400 साल पहले सुकरात को जब सच बोलने की पैदाश में जहर का प्याला दिया गया तो वो मुस्कुराने लगा। जब मुस्कुराने की वजह पूछी तो वो कहने लगा, दुनिया का कोई भी जहर ले आए, वो मेरी जान तो ले सकता है, मेरे जिस्म को मार तो सकता है, लेकिन मेरे सच को नहीं मार सकता। नाजरीन, आज से 2000 साल पहले हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को सलीब पर चढ़ा दिया गया। उनके हाथों और पाँव में कीलें ठोक दी गई। क्यों? कि उनका कसूर क्या था? वो सच बोल रहे थे। सच की पैदाश में उन्हें यह सजा भुगतना पड़ी। नाजरीन, आज से तकरीबन 400 साल कबल 1632 में गैलीलियो ने जब यह कहा कि ज़मीन सूरज के गिर्द घूमती है, ना कि सूरज ज़मीन के गिर्द घूमता है, तो उस वक़्त के कलीसा ने गैलीलियो को कहा कि यह हमारे अकायद के ख़िलाफ़ है, या तो कहो कि मैं झूठ बोल रहा हूँ या फिर आग में जलने के लिए तैयार हो जाओ। तो गैलीलियो ने अपने अल्फाज वापस लेते हुए कहा, मेरे कहने से कोई सूरज ने ज़मीन के गिर्द घूमना शुरू नहीं कर देना, लिहाजा मैं अपने अल्फाज वापस लेता हूँ। इसके बावजूद उसकी किताब को आग में जला दिया गया और उसे ताहयात नज़रबंद कर दिया गया। इसी तरह आज से 100 साल कबल भगत सिंह को सच बोलने की पैदाश में सूली पर चढ़ा दिया गया। हाल ही में अरशद शरीफ को सर में गोली मारकर शहीद कर दिया गया। उसका कसूर क्या था? वो सिर्फ सच बोल रहा था। वो चाहता तो बड़ी रकम लेकर अपनी ऐशो इशरत की जिंदगी गुजार सकता था, लेकिन ना वो डरा, ना झुका, ना बिका। उसने अपनी जिंदगी कुर्बान कर दी, लेकिन सच के आगे खामोशी इख्तियार नहीं की। अरशद शरीफ ने पाकिस्तान की बका और हक सच की आवाज़ बुलंद करते रहने का अज़म किया। अपनी जान की कुर्बानी दे दी, लेकिन हक की आवाज़ को बंद नहीं होने दिया। आइए नाजरीन, आज की टॉप स्टोरी में देखते हैं अरशद शरीफ की जिंदगी के मुतल्लिका हक़ाइक़ पर मबनी डॉक्यूमेंट्री फिल्म। इसको मार दिया बेचारे को, अभी हम रुकने नहीं वाले, जितनों को मारना मारो। तुम लोग इतने जालिम, अपने मुझसे मोहब्बत नहीं है तो बंदों को क्यों शहीद करवाते हो? है राहे हक के शहीदों, वफा की तस्वीरों, तुम्हें वतन की हवाएं सलाम कहती हैं। है राहे हक के शहीदों। अजीम सहाफ़ी अरशद शरीफ शहीद, पैदाइश से आखिरी आरामगाह तक का सफ़र। अरशद शरीफ 22 फरवरी 1973 को पाकिस्तान के शहर कराची में पैदा हुए। इनका तल्लक शहीदों के ख़ानदान से था। इनके वालिद मोहम्मद शरीफ पाकिस्तान नेवी के कमांडर थे और इनके इकलौते भाई अशरफ शरीफ शहीद भी पाक आर्मी से मुंसलिक थे और मेजर जनरल के ओहदे पर फाइज रहे। लेकिन अरशद शरीफ ने ज़माना तालब इल्मी में ही सहाफ़त में कदम रख दिया था। उन्होंने गार्डन कॉलेज रावलपिंडी से BA जर्नलिज़म और क़ायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी से MA पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन की डिग्री हासिल की। इसके अलावा उन्होंने एल्स्टर यूनिवर्सिटी से MA मीडिया स्टडीज़ की तालीम भी हासिल की। जब वो क़ायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी में स्टूडेंट थे, वो अपनी वालदा के साथ आए थे। मैंने पल्स वीकली शुरू किया था और उनकी वालदा ने कहा, उस वक्त बड़ा शर्माता था अरशद बात करने से, कि मेरा बेटा
آپ کا بڑا فین ہے تو آپ اس کو ٹریننگ دے دیں، وہ آپ کے ساتھ کام کرنا چاہتے ہیں۔ 1993 میں انہوں نے باقاعدہ صحافت کا آغاز کیا۔ اپنے کیریئر کے آغاز میں وہ رپورٹر اور نیوز ریڈر کے طور پر کام کرتے رہے، لیکن بعد ازاں اپنی محنت اور قابلیت کے بل بوتے پر پاکستان کے نامی گرامی میڈیا گروپس کے ڈائریکٹر نیوز کے عہدے پر بھی فائز رہے۔ ان میں آج نیوز اور دنیا ٹی وی سر فہرست شامل ہیں۔ ارشد شریف ARY کے بیرو چیف بھی تھے اور انہوں نے بے پناہ شہرت ARY کے پروگرام پاور پلے سے حاصل کی۔ انویسٹیگیشن جرنلزم میں ان کا کوئی ثانی نہ تھا۔ ان کی تحقیقاتی صحافت نے نہ صرف پاکستان میں بلکہ پوری دنیا میں ان کا نام روشن کیا۔ ان کا انداز بیان اور مسکراتا ہوا چہرہ لوگوں کے دلوں میں گر کر گیا۔ انداز سے وہ سوال پوچھتے، انقلابی شاعری پڑھتے اور اپنے پروگرام کے آغاز میں لوگوں کو سلام کرتے، یہ سب ان کی پہچان بن گیا۔ پاکستان اور دنیا بھر میں دیکھنے اور سننے والوں کو ارشد شریف کا سلام۔ جلد ہی ارشد شریف پاکستان کے مایہ ناز صحافی اور تجزیہ نگار کے طور پر مشہور ہو گئے۔ 2012 میں انہوں نے آگاہی ایوارڈ سے نوازا گیا۔ 2016 میں انہیں انویسٹیگیشن جرنلسٹ آف دا ایئر کا ایوارڈ ملا۔ 2018 میں انہوں نے کرنٹ افیئر جرنلسٹ آف دا ایئر کا ایوارڈ حاصل کیا، اور 2019 میں ارشد شریف کو پاکستان کے سب سے بڑے صدارتی ایوارڈ برائے حسن کارکردگی پرائڈ آف پرفارمنس سے نوازا گیا۔ محمد ارشد شریف کو صدارتی اعزاز برائے حسن کارکردگی عطا کیا ہے۔ انہوں نے اپنے صحافتی کیریئر میں بہت سے نشیب و فراز اور مشکلات بھی دیکھی، لیکن کبھی اپنے اصولوں پر سمجھوتا نہ کیا۔ ارشد شریف اپنے عزم، ہمت اور بہادری کی وجہ سے مشہور تھے، لیکن اس بہادر انسان کی زندگی میں وہ لمحہ بھی آیا جب یہ پھوٹ پھوٹ کر روئے۔ مئی 2011 میں ان کے والد کمانڈر محمد شریف اپنی ڈیوٹی سر انجام دیتے ہوئے دل کا دورہ پڑنے سے آرمڈ فورسز انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی میں وفات پا گئے۔ یہ خبر سن کر ان کے چھوٹے بھائی میجر اشرف شریف اپنے والد کی آخری رسومات میں شریک ہونے کے لیے بنو کنٹونمنٹ سے روانہ ہوئے، لیکن راستے میں دہشت گردوں نے ان پر حملہ کر دیا اور وہ موقع پر ہی شہید ہو گئے۔ یوں ان کے گھر سے ایک ہی دن میں 2 جنازے اٹھے۔ اب ارشد شریف اپنی ماں کی آخری امید اور اپنے خاندان کے واحد کفیل تھے، لیکن پاکستان کی مٹی کو ایک ہی دن میں 2 شہید دینے والے اس خاندان کے آخری چشم و چراغ پر پاکستان کی سرزمین اتنی تنگ کر دی گئی کہ اسے راتوں رات اپنی جان بچانے کے لیے اس ملک سے مجبوراً جانا پڑا۔ پتر ہٹاتے نہیں وک دے کی لبنی وچ بازار کڑے۔ ارشد شریف نے اگست 2022 کو ARY پر امپورٹڈ حکومت اور ان کے سہولت کاروں کی کرپشن کے خلاف ایک پروگرام کیا، جس میں انہوں نے کرپشن کے کچھ خفیہ ڈاکومنٹس بھی ریز کیے۔ یہ پروگرام ٹی وی پر ان کا آخری پروگرام ثابت ہوا، اور یہ وہ دن تھا جس کے بعد ان کی زندگی کو جہنم بنا دیا گیا۔ ان کے پروگرام سمیت ARY چینل کو بند کر دیا گیا، اور چینل کے سامنے یہ شرط رکھی گئی کہ اگر وہ دوبارہ آن ایئر ہونا چاہتے ہیں تو ارشد شریف کو نوکری سے نکال دیں، اور پھر ایسا ہی ہوا۔ ARY نے ارشد شریف سے لا تعلقی کا اظہار کر دیا۔ پاکستان کے تمام میڈیا مالکان کو ہدایت کر دی گئی کہ اگر ارشد شریف ان کے چینل پر نظر آئے تو ان سب کو سنگین نتائج بھگتنا پڑیں گے۔ ان کے خلاف 16 FIR کٹوا دی گئی، جن میں اس محب وطن پاکستانی پر ریاست سے بغاوت،
اور غداری کے مقدمے درج تھے۔ لیکن بات صرف یہاں پر ختم نہیں ہوتی۔ ان کے گھر کو بم سے اڑا دے جانے اور انہیں مسلسل قتل کی دھمکیاں دی جا رہی تھی، جس سے انہوں نے صدر پاکستان اور ہائی کورٹ کو بھی آگاہ کیا۔ میرے پاس انتہائی معتبر ذرائع سے یہ معلومات آئی ہیں کہ کچھ شرپسند عناصر انہوں نے مجھے جعلی مقدموں میں ملوث کرنے کا پلان بنایا ہے، نہ صرف مجھے، دیگر صحافیوں کو بھی انہیں اغوا کرنے کا، ان کو جبری طور پہ گمشدہ کرنے کا یا انہیں مارنے کا۔ اور معزز چیف جسٹس صاحب، یہ میں نے آپ کو 12 جولائی کو یہ خط آپ کو بھیجا تھا، اور اس میں نے استدعا کی تھی کہ مجھے انصاف چاہیے اور مجھے عدالت کی پروٹیکشن چاہیے، اور لیکن انہیں کوئی پروٹیکشن مہیا نہ کی گئی، جہاں تک کہ کچھ نامعلوم افراد بلا اجازت ان کے گھر میں داخل ہوئے اور ان کے خاندان کے سامنے انہیں ہراساں کیا اور جان سے مارنے کی دھمکی دی۔ اور پھر یہ خبر آئی کہ ایک کل عدم تنظیم کو ان کے سر کی سپاری دے دی گئی ہے۔ شری مزاری نے بھی اپنے ایک انٹرویو میں اس بات کی تصدیق کی۔ اس کے علاوہ عمران ریاض، مراد سعید، ریٹائر جنرل امجد شعیب اور دیگر صحافیوں نے بھی یہ خدشہ ظاہر کیا ارشد شریف کی زندگی کو شدید خطرات لاحق ہیں۔ مجھے 26 اگست کو فائنلی، کیونکہ وہ اس کا شو بند ہو گیا، اس نے واٹس ایپ اپنا بند کر دیا، تو مجھے گھبراہٹ تھی کدھر چلا گیا ارشد، کیونکہ یہ ہوتا نہیں تھا کہ ہم کمیونیکیٹ نہ کریں۔ 26 اگست کو اس کو میں نے پھر میسج بھیجا ٹویٹر کے ڈی ایم پہ، بیکاز ٹویٹر پہ میں دیکھ رہی تھی کہ ہی واز اسٹل پریزنٹ۔ تو اس نے مجھے، میں نے کہا کدھر ہو تم، آر یو آل رائٹ، کیا حالات ہیں؟ اس کا جواب میں صرف آپ کو پڑھ دوں گی، اٹس رائٹ ہیئر۔ They had sent assassins after me. IK also knows about threats to me and was kind enough to warn me. اور خان صاحب نے خود بھی کہا میں نے اسے وارننگ دی تھی۔ Too many players local with international nexus. خیبر پختونخوا پولیس نے بھی اس سلسلے میں ایک تھریڈ لیٹر جاری کیا۔ ان کے ایک قریبی ذرائع کے مطابق جس کل عدم تنظیم نے ان کے سر کی سپاری دی، انہی کے ایک ساتھی نے ارشد شریف کو کال کر کے بتایا کہ اب ان کا پاکستان میں زندہ بچ پانا ناممکن ہے، جتنی جلدی ہو سکے وہ یہاں سے کہیں دور چلے جائیں اور جاتے وقت پشاور کا ایئرپورٹ استعمال کریں، کیونکہ اگر وہ اسلام آباد یا کراچی کی طرف گئے تو راستے میں ان کے ساتھ کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ انہیں راتوں رات جان بچانے کے لیے ملک چھوڑنا پڑا۔ ارشد شریف جانتے تھے کہ ان کا تعاقب کیا جا رہا ہے، لیکن پھر بھی ان کے چہرے پر مسکراہٹ تھی۔ پشاور ایئرپورٹ پر CCTV کیمرے کی طرف مسکرا کر دیکھتے ہوئے ان کی ایک تصویر کو حکومت وقت نے پراپوگنڈے کے لیے استعمال کیا اور انہیں تنقید کا نشانہ بنایا کہ یہ کیسا صحافی ہے جو ملک سے بھاگ گیا۔ لیکن ہم سب جانتے ہیں کہ وہ در بدر صرف اپنی جان بچانے کے لیے نہیں بھاگ رہے تھے، بلکہ ان کے سینے میں جو راز دفن تھے اور کرپشن کے جو ڈاکومنٹس ان کے ہاتھ لگے تھے، انہیں منظر عام پر لانے کی کوشش کر رہے تھے۔ وہ جو جنگ لڑ رہے تھے وہ ان کی ذات کی نہیں، بلکہ پاکستان کے مفاد اور پاکستان کے بقا کی جنگ تھی۔ وہ پاکستان کے لیے آواز اٹھانا چاہتے تھے، جو کہ پاکستان میں رہ کر ممکن نہیں تھا۔ ارشد شریف وہ آدمی تھا جو سچ پہ کھڑا ہو جاتا تھا، پاکستان کے انٹرسٹ کے لیے کھڑا ہو جاتا تھا۔ میرے سے کئی دفعہ اس نے میرے اتنی تنقید کی میری، جب وہ سمجھتا تھا کہ میں غلط کر رہا ہوں۔ کسی مافیا کو نہیں بخشتا تھا۔ اپنے پروگرام میں بار بار یہ جو دو لٹیرے خاندان جنہوں نے ملک کو 30 سال سے لوٹا ہے، ہر پروگرام میں ان کو ننگا کرتا تھا، ثبوت کے ساتھ۔ دھمکیاں ملتی تھی، پیسے کی آفر ملتی تھی، لیکن نہ اس کو کوئی خرید سکتا تھا، نہ ڈرا سکتا تھا۔ ایک اہل شریف کی کرپشن پر بننے والی ڈاکومنٹری فلم بیہائنڈ دا کلوز ڈورز کو بنانے میں ارشد شریف کی خدمات حاصل کی گئی تھی۔ اس ڈاکومنٹری کے 1.5 منٹ کے ٹریلر میں بھی ارشد شریف کو دیکھا جا سکتا ہے۔ یہ وہی ڈاکومنٹری ہے جس کا ٹریلر راتوں رات مشہور ہو گیا،
ट्विटर पर लाखों लोगों ने इसे देखा और शेयर किया। जब इमरान खान के खिलाफ अदम इत्मीनान की वोटिंग हो रही थी तो अरशद शरीफ वो वाहिद सहाफ़ी थे जो उस वक़्त इमरान खान के साथ वज़ीर आज़म हाउस में मौजूद थे, और कहा जाता है उस दिन हेलीकॉप्टर से जो दो अहम शख्सियात उतरी और इमरान खान से इनकी जो भी गुफ्तगू हुई, अरशद शरीफ उसके चश्मदीद गवाह थे। वह रजीम चेंज ऑपरेशन और इसके सहूलतकारों पर एक किताब भी लिख रहे थे। यही वजह थी कि वो नज़रों में आ चुके थे और पाकिस्तान के हुक्मरान इनसे नाला थे। इन्हें कई बार ये पैगाम पहुंचाया गया कि वो इन तमाम एक्टिविटीज़ से बाज रहें। इन्हें कई मरतबा मुफाहमत की पेशकश भी की गई, जिसके बदले में अरशद शरीफ को मुंह मांगी कीमत देने को तैयार थे। लेकिन पाकिस्तान के इस बहादुर और बाज़मीर बेटे ने पाकिस्तानियों के मफाद को अपनी जान से ज़्यादा अजीज रखा। इनके करीबी साथी का कहना है कि इन्हें यहाँ तक कहा गया कि अरशद शरीफ को कहें आए मिलकर बात कर लेते हैं, लेकिन इन्होंने ये कहकर इनकार कर दिया कि ये कोई मेरी ज़ात का मामला नहीं, ये करप्शन करना छोड़ दें, मैं इन्हें एक्सपोज करना छोड़ दूंगा। वो ये जानते थे कि इनकार का मतलब मौत है। मैं क्योंकि मौत से डरता नहीं हूँ, मैं जब भी अपने भाइयों के साथ डिफरेंट बॉर्डर्स पे गया, एक्टिव कॉन्फ्लिक्ट में गया जहाँ गोलियाँ चल रही होती थी, हम लोग किडनैप भी हुए, तो हर दफ़ा हमारा रिजॉल्व यही होता है कि ज़िंदगी और मौत अल्लाह के हाथ में। और फिर पाकिस्तान के इस बहादुर हीरो पर पाकिस्तान की सरजमीन तंग कर दी गई। वो रातों रात दुबई के लिए रवाना हुए, लेकिन वहाँ भी इन्हें चैन से रहने ना दिया गया। पाकिस्तानी हुकाम ने दुबई हुकूमत पर दबाव डाला कि अरशद शरीफ हमें मतलूब है, इन्हें पाकिस्तान डिपोर्ट कर दिया जाए। इस ज़मन में कुछ ज़राए इसका इल्ज़ाम बिलावल भुट्टो ज़रदारी पर लगा रहे हैं। इसमें कितना सच है ये तो तहकीकात के बाद ही साबित होगा। दुबई हुकूमत ने अरशद शरीफ को डिपोर्ट तो नहीं किया, लेकिन इस संगीन सूरत हाल से आगाह करते हुए कहा कि वो जानते हैं कि अरशद शरीफ एक वेल नोन सहाफ़ी है, इसलिए वो इन्हें पाकिस्तान डिपोर्ट नहीं करना चाहते। आपके पास सिर्फ दो ही रास्ते हैं, या तो पाकिस्तान वापस चले जाएं या किसी भी और मुल्क में रवाना हो जाएं। दुबई हुकूमत ने अरशद शरीफ को दुबई से चले जाने के लिए 48 घंटे का वक़्त दिया। अरशद शरीफ के पास किसी भी और मुल्क का वीज़ा मौजूद नहीं था। इनके वकील का कहना है कि उन्होंने लंदन का वीज़ा लगवाना चाहा, लेकिन पाकिस्तान हुक्काम ने यहाँ भी मुदाखलत करके वीज़ा लगने से रुकवा दिया। इनके पास कीनिया जाने के अलावा कोई और रास्ता नहीं बचा था, क्योंकि कीनिया जाने के लिए ऑनलाइन वीज़ा महज 2 घंटे में हासिल किया जा सकता है। कीनिया का ऑन अराइवल वीज़ा आप वहां पहुंचकर भी हासिल कर सकते हैं। अरशद शरीफ जानते थे कि अगर वो पाकिस्तान वापस गए तो ना सिर्फ इन्हें खामोश करवा दिया जाएगा, बल्कि इन्हें रास्ते से ही गायब करवा कर ऐसी जिल्लत का निशाना बनाया जाएगा जिससे पिछले दिनों पाकिस्तान की कई नामवर शख्सियात गुजरी, जिन्हें बहना करके जिनसी तशद्दुद का निशाना बनाया गया। उन्होंने इज्जत की मौत को तरजीह दी और पाकिस्तान की बजाय कीनिया जैसे ख़तरनाक मुल्क का इंतखाब किया, जहां रूल्स एंड लॉ का कोई तसव्वुर ही नहीं। जिस वक्त दुबई के हुक्काम पहुंचे अरशद शरीफ के पास, तो उस वक्त अरशद शरीफ पाकिस्तान में अपने दोस्तों के साथ फ़ोन पे बात कर रहा था। उसने वो फ़ोन खुला छोड़ दिया। वो सारी कन्वर्सेशन जो वहाँ पर हुई, जिन जिन के नाम लिए गए, किसने क्या कहा, किसने क्या नहीं कहा, वो बहुत सारे लोगों के सीने में है। तो ये मत कहें कि वो वहाँ पर वीज़ा एक्सपायर होने के बाद वो वहाँ से गया। उसको कहा गया कि वो यहाँ से अगर नहीं जाएगा तो उसे पाकिस्तान डिपोर्ट कर दिया जाएगा। इन्हें चंद टीवी चैनल्स पर प्रोग्राम की दावत दी, लेकिन वो अपनी लोकेशन डिस्क्लोज करना नहीं चाहते थे। मासवा इनके चंद दोस्तों के इनके अहले खाना को भी मालूम नहीं था कि वो कहाँ है। इनके घर वाले सिर्फ इतना जानते थे कि वो अफ्रीका के किसी मुल्क में पनाह लिए हुए हैं, लेकिन जिन लोगों की वजह से वो अपनी लोकेशन डिस्क्लोज नहीं कर रहे थे, वो लोग तो अरशद शरीफ के कीनिया जाने से पहले ही वहां पहुंच चुके थे।
इनका मुसलसल ताक़ब किया जा रहा था। कीनिया में इन्हें बहुत सी अज़ियतों से गुजरना पड़ा। इन्हें कई दिनों तक एक जगह पर एक ही कपड़ों के जोड़े में दिन गुजारने पड़े, जिसका जिक्र इन्होंने अपने वीलाग में भी किया। वो अपनी जान पर खेलकर सहाफ़ती जिम्मेदारियां निभा रहे थे और यूट्यूब पर मुसलसल वीलाग अपलोड कर रहे थे। इनका हर वीलाग पाकिस्तान के करप्ट और नाअहल हुक्मरानों के दिल में तीर की तरह लगता रहा। मुश्किल तरीन हालात में भी वो सहाफ़ती जिम्मेदारियां पूरी करते रहे और आवाम तक सच की आवाज़ पहुंचाते रहे। पाकिस्तान और दुनिया भर में देखने और सुनने वालों को अरशद शरीफ का सलाम। नाज़रीन, आज आपको बताएंगे कि अगर पाकिस्तान ने तरक्की करनी है, जो 75 साल से गुलामों वाला सलूक होता है पाकिस्तान के शहरियों के साथ, तो क्या आर्मी चीफ से सवाल नहीं हो सकता? आर्मी चीफ जो कि एक सरकारी मुलाजिम है, जो कि सेक्रेटरी दिफा को जवाबदेह है अंडर द रूल्स ऑफ द बिजनेस, क्या इमरान खान साहब के पास वक्त कम है और उनको चाहिए, वक्त आ गया है कि इमरान खान एक एक इस शख्स का नाम बताएं जो कि बाकी तो समझते हैं बाप का माल है, माल मुफ्त दिले बेरहम, हम आला उहदों पे आ गए, अब जो भी माल मता है वो हमने खाना है और कोई हमसे सवाल भी नहीं कर सकता। और कीनिया में जिस घर में वो मुकीम थे, कुछ नामालूम अफराद इसकी रेकी करते रहे। कहा जाता है कि अरशद शरीफ ने किसी न किसी तरह इन अफराद की वीडियो बना ली। इनमें से कोई भी अफ्रीकी ना था। इनका घर से निकलना मुहाल था। 3 दिन तक वो घर से बाहर नहीं निकले और फिर चौथे दिन खबर आई कि अरशद शरीफ को सर में गोली मारकर शहीद कर दिया गया है। ये ईमानदार और बहादुर शख्स पाकिस्तान के साथ अपनी वफादारी निभाते निभाते जान की बाजी हार गया। चले जो होगे शहादत का जाम पी कर तुम, रसूल पाक नबा। कीनिया की पुलिस की तरफ से ये बयान सामने आया कि इन्होंने एक बच्चे के अगवा की खबर मिली जिसे गाड़ी में ले जाया जा रहा था। इन्होंने नरेबी के मुकाम पर गाड़ी को रोकने और बच्चे को बाजियाब कराने के लिए छोटे छोटे पत्थर रखकर एक चेक पोस्ट बनाई थी। अरशद शरीफ अपने दोस्त खुर्रम अहमद के हमरा कार में इसी चेक पोस्ट से गुजरे। जब इन्हें रोकने की कोशिश की गई तो वो नहीं रुके, जिस पर कीनिया की पुलिस ने फायरिंग कर दी और सर में गोली लगने की वजह से अरशद शरीफ मौके पर ही हलाक हो गए। कीनिया की पुलिस ने अरशद शरीफ के कत्ल पर अफसोस का इज़हार करते हुए कहा कि इनका कत्ल मिस आइडेंटिफिकेशन की वजह से हुआ। इन्हें लगा कि ये वही गाड़ी है जिसमें बच्चा अगवा करके ले जाया जा रहा था। कीनिया की पुलिस के इस बयान पर कई सवालात उठते हैं। सबसे पहले तो जिस बच्चे के अगवा का जिक्र वो कर रहे थे, वो बच्चा अरशद शरीफ को कत्ल करने के 1 घंटा पहले ही बाजियाब हो चुका था और पुलिस के वायरलेस पर इसकी खबर भी चलाई जा चुकी थी। दूसरा बड़ा सवाल यह है कि अगर इन्हें लगा कि वो बच्चा अरशद शरीफ की गाड़ी में मौजूद है तो इन्होंने फायरिंग क्यों की? गोली बच्चे को भी तो लग सकती थी और मकसद अगर कार को रोकना था तो गाड़ी के टायर को निशाना बनाया जाता। कीनिया के कानून में अगवा के केस में फायरिंग करने की इजाज़त नहीं जब तक कि सामने वाला हमला ना करे, और अरशद शरीफ की तरफ से तो ऐसा कुछ भी नहीं हुआ था। इस तरह के केसेस में अगर गोली चलाना मकसूद भी हो तो हमेशा ड्राइवर को निशाना बनाया जाता है, जबकि ड्राइवर सीट पर तो इनका दोस्त खुर्रम अहमद बैठा था। इनकी कार पर 9 गोलियां चलाई गई, जिनमें से 2 अरशद शरीफ को लगी, लेकिन ड्राइवर सीट पर बैठा खुर्रम अहमद महफूज रहा। ज़राए के मुताबिक इस कार में पिछली सीट पर खुर्रम अहमद का भाई वकार अहमद बैठा था। कीनिया पुलिस के बकौल खुर्रम अहमद के बयान के मुताबिक वो नैरोबी के इलाके से गुजर रहे थे कि इन पर फायरिंग कर दी गई। इसने अपने भाई वकार अहमद को फ़ोन किया जो उस वक़्त फार्म हाउस पर मौजूद था। उसने खुर्रम को फार्म हाउस आने का कहा। इस दौरान इसे लगा कि अरशद शरीफ बेहोश हो गए हैं।
لیکن جب وہ فارم ہاؤس پر پہنچا اور اس نے ان کی طرف کا دروازہ کھولا تو اسے معلوم ہوا کہ انہیں گولیاں لگی ہیں اور وہ اس دنیا میں نہیں رہے۔ پوسٹ مارٹم رپورٹ کے مطابق بیک سائڈ سے ایک گولی ارشد شریف کے سر میں لگی جو ان کی موت کا باعث بنی، اور دوسری گولی گردن کے پاس کندھے پر لگی جس کے ساتھ ایک چھوٹا سا کالا نشان بھی ہے، اور ایکسپرٹ کے مطابق جب گولی قریب سے ماری جائے عموماً 3-4 فٹ کے فاصلے سے تو بلٹ کے اندر موجود گن پاؤڈر اس طرح کا کالا نشان چھوڑ جاتا ہے۔ سینئر صحافیوں کا کہنا ہے کہ یہ قتل مس آئیڈینٹیفیکیشن کا نہیں بلکہ ارشد شریف کو آئیڈینٹیفائی کر کے مارا گیا، یہ ایک ٹارگٹ کلنگ تھی۔ اگر سوال کرتے ہیں تو گولیاں مارتے ہیں سروں میں، جیسے ارشد شریف کے ساتھ ہوا، جو کہتے ہیں الٹا لٹکا دیں گے جو بھی ادھر آئے گا۔ یہ دونوں بھائی خرم اور وقار، جنہیں ارشد شریف کا رشتہ دار بتایا جا رہا تھا، منظر عام سے غائب ہیں۔ کینیا سے ارشد شریف کا جسد خاکی تو واپس آیا، لیکن ان کا فون، لیپ ٹاپ اور اہم دستاویزات جو وہ گاڑی میں اپنے ساتھ لے کر جا رہے تھے، ان کا کچھ اتا پتہ نہیں۔ ڈی وی ڈی ہے اور یہ ایک یو ایس بی ہے، اور یہ میں کمیٹی کے سامنے پیش کروں گا۔ اس میں وہ ایم پی ایز ہیں جو پیسوں کے ساتھ بوری کرتے ہیں۔ رائٹ، اچھا صاحب، آپ کے دیے گئے ایویڈنس سے یہ ٹریل واضح ہو سکے گی کہ کن لوگوں نے پیسے دیے ہیں، کیونکہ دینے والے ابھی تک منظر عام پر نہیں آئے، لینے والے تو آ گئے ہیں۔ یہ کمیٹی نے فیصلے کر اوکے۔ کینیا کی پولیس دنیا کے 4تھے نمبر پر کرپٹ ترین پولیس ہے اور ٹارگٹ کلنگ کے حوالے سے بہت بدنام ہے۔ ان کی پولیس میں ایسا ڈیتھ سکواڈ موجود ہے جو پیسے لے کر لوگوں کو قتل کرتا ہے۔ کسی کو قتل کروانا کوئی بڑی بات نہیں، یہاں ایک جان کی قیمت $700 سے بھی کم ہے، اور کئی جگہوں پر تو $1000 میں 2 لوگوں کو قتل کروانے کی آفر بھی موجود ہے۔ کینیا میں $3000 میں کسی بھی ہائی پروفائل بندے کو قتل کروایا جا سکتا ہے۔ الجزیرہ کی ڈاکومنٹری فلم کے مطابق ان کی ملٹری ایجنسی SSU کا کہنا ہے کہ انٹرنیشنل ایجنسیز کینیا میں ہمیں جن لوگوں کی ٹارگٹ کلنگ کا پیغام دیتی ہیں، ہم 24 گھنٹے میں ان کا کام تمام کر دیتے ہیں۔ کسی اور ملک میں ارشد شریف کو ٹارگٹ بنانے کے لیے پاکستان سے کسی نے کسی کو ہائر کیا ہے۔ کبھی لگا کہ اتنی مشکلات ہیں، پتے درج کیے جا رہے ہیں کہ پیچھے ہٹ جاؤں، یہ میری جنگ تھوڑی ہے، سارے پاکستان کی جنگ ہے، میں کیوں مشکلات فیس کروں یا میں کیوں اتنے دباؤ میں رہوں؟ دیکھیں، یہ پرچم کی جو سب سے لالی پرچم کی میں جتنی لالی ہے، اگر وہ سارے ہمارے شہید یہ سوچتے کہ اگر میں شہید ہو جاؤں، میں کیوں اپنی جان اس ملک کے لیے دوں، میرے بچوں کا کیا ہوگا، میرے خاندان کا، تو پھر پاکستان آج جس طرح محفوظ ہے، بچا ہوا ہے، جو لوگ ترقی اور مختلف سیگمنٹس آف دا سوسائٹی جو کنٹریبیوٹ کرتے ہیں وہ یہ سوچ کے نہیں کرتے، وہ اس لیے کر رہے ہوتے ہیں کہ پاکستان کی خاطر، اور اس میں کسی کی جان بھی چلی جائے اس سے فرق نہیں پڑتا۔ جو آنے والی جنریشنز ہیں ان کی بہتری کے لیے آپ کو کام کرنا ہوتا ہے، کہ پرنسپلز ہیں، جو گائیڈنگ پرنسپلز ہیں، جو ہمارے دین کے ہیں، جو آئین کے ہیں، آپ کو ان پہ ہی رہنا چاہیے۔ کینیا کی پولیس نے جس گاڑی کی مس آئیڈینٹیفیکیشن کا جواز بنا کے ارشد شریف کو قتل کیا، اس کار کا نہ ہی ماڈل ارشد شریف کی کار سے ملتا تھا اور نہ ہی نمبر۔ ارشد شریف جس کار میں سوار تھے وہ مرسڈیز بینز تھی اور اس کا نمبر KD200 تھا، جبکہ وہ گاڑی جس میں بچہ اغوا کیا گیا تھا اور جسے ارشد شریف کے بے ایمانہ قتل سے 1 گھنٹہ پہلے برآمد کر لیا گیا تھا، اس کا نمبر KDG700 تھا۔ کینیا کی پولیس نے پہلے ان کی موت کو ڈرگز کے ساتھ جوڑنے کی کوشش کی اور پھر بچے کے اغوا کا موقف اختیار کیا۔ کینیا کے اپنے اخبار دی نیشن نے یہ خبر شائع کی کہ نام نہ بتانے کی شرط پر ایک افسر نے یہ بیان دیا ہے کہ سچ شاید وہ ہے جو پولیس رپورٹ میں بتایا نہیں گیا،
کینیا کے ایک گورنر کا کہنا ہے کہ انہیں پاکستان کی طرف سے بتایا گیا تھا کہ ارشد شریف ایک دہشت گرد ہے، جبکہ نروبی کے سابقہ گورنر سونکو نے یہ الزام لگایا کہ پاکستان کے ایک کلر سکواڈ نے ارشد شریف کو کینیا کی پولیس سے گولی مروائی ہے۔ یہ کلر سکواڈ ارشد شریف کے پیچھے بہت پہلے سے لگا ہوا تھا۔ میڈیا تو صرف آئینہ دکھاتا ہے، اور اگر اس آئینے میں آپ کی شکل بدنما نظر آ رہی ہے تو آئینہ مت توڑیں، اپنی شکل بدلیں، اپنی شکل کے خد و خال بہتر کرنے کی کوشش کریں۔ اس عظیم الشان انسان کو 23 اکتوبر 2022 کو خاموش کروا دیا گیا۔ ارشد شریف اپنے خاندان کے آخری چشم و چراغ تھے جنہیں بے دردی سے بجھا دیا گیا۔ ان کی شہادت پر ان کی والدہ کا کہنا تھا کہ 2 ہی بیٹے تھے، پہلے ایک کو شہادت نصیب ہوئی اور اب دوسرے کو بھی شہید کر دیا گیا۔ ان کی والدہ کی بس یہ خواہش تھی کہ ان کا بہادر اور عظیم بیٹا جس عزت و تکریم کا حقدار ہے، ان کی آخری رسومات بھی اسی عزت و تکریم اور شان کے ساتھ ادا ہونی چاہیے۔ ان کی اس خواہش کا احترام پاکستان عوام نے ان کے ساتھ یکجہتی کا اظہار کر کے کیا۔ اسلام آباد ایئرپورٹ پر جب ارشد شریف کا جسد خاکی پہنچا تو ہزاروں لوگ دور دراز شہروں سے اپنے قومی ہیرو کو سلام پیش کرنے اسلام آباد ایئرپورٹ پر پہنچے۔ ہر آنکھ اشکبار تھی، لوگوں کے جذبات دیکھنے کے قابل تھے۔ ہر طرف ارشد شریف کے نام کے نعرے بلند ہو رہے تھے، لیکن حکمرانوں کی گھبراہٹ اور بے حسی کا یہ عالم تھا کہ لوگوں کو منتشر اور گمراہ کرنے کے لیے وہاں 4 ایمبولینس منگوائی گئی اور عوام الناس کو خالی ایمبولینس کے پیچھے لگا دیا گیا، اور پاکستان کے مین سٹریم میڈیا کو بھی کوریج کرنے سے روک دیا گیا۔ ان کے خاندان کے افراد اور دوستوں سے ناروا سلوک کیا گیا۔ سے بتایا ہے اس کی assassination huई, it was a target killing. Please highlight this. We need justice for Arshad. اگر آج ہو گیا ہے تو کل آپ کی اور میری باری ہوگی، اور ان کی مغفرت کے لیے دعا کریں۔ He was a very nice person. He was a very generous person. And we have lost the gem. جس کو مارنا ہے مارے، ادھر ہی پھر رہا ہوں، میں بھی آ رہا ہوں اسلام آباد، مارو مجھے بھی، باقی سب کو بھی مارو۔ یہ سمیع ابراہیم وہاں پہ ہے، مارو، اور باقیوں کو جو اگر کوئی اور چاہیے تو منگوا دیتے ہیں، وہ بھی بلوا دیتے ہیں آپ کو۔ کل سارے ارشد کے جنازے میں اکٹھے ہوں گے، اکٹھے ہی مار دو ساروں کو۔ میں کہتا ہوں مارو، لیکن جب تک زندہ رہیں گے نا، یہی کام کریں گے جو ہم کرتے ہیں، جو ہمیں آتا ہے۔ لیکن ان سب ہتھ کنڈوں کا کیا فائدہ ہوا؟ پوری دنیا نے دیکھا کہ پاکستان کی عزت اور تکریم پر مر مٹنے والے پاکستان کے اس بہادر سپوت کو 27 اکتوبر 2022 کے دن پاکستانی قوم نے کس شان و شوکت کے ساتھ آخری آرام گاہ تک پہنچایا۔ اتنی عزت، احترام اور محبت پاکستان کی 75 سالہ تاریخ میں صرف چند لوگوں کو ہی نصیب ہوئی، جن میں سے ایک ارشد شریف تھے۔ جس شان سے کوئی مقتل میں گیا وہ شان سلامت رہتی ہے، یہ جان تو آنی جانی ہے، اس جان کی کوئی بات نہیں۔ ارشد شریف نے اسے سچ کر دکھایا۔ ہر طرف ارشد شریف کے حق میں نعرے بلند ہو رہے تھے۔ عمران خان نے ارشد شریف کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے یہ اعلان کیا کہ وہ ارشد شریف کے نام پر لاہور میں ارشد شریف جرنلزم یونیورسٹی قائم کریں گے تاکہ ان کی قربانی کو ہمیشہ یاد رکھا جائے۔ اگلا نمبر آپ کے، اگلا نمبر آپ کے۔ کسی کو کچھ نہیں پتا ہوتا کہ اب اگلا نمبر کس کا ہے۔ جو رات آپ کی قبر میں، وہ قبر سے باہر نہیں۔ قوم کو میسج کیا دیں گے؟ پاکستانی انتہائی محنتی ایماندار لوگ ہیں اور وہ چاہتے ہیں کہ پاکستان ترقی کرے۔ شہادت کا جام پی کر تم رسول پاک نے باہوں میں لے لیا ہوگا۔
पे झूमते होंगे हुसैन पाक ने। अरशद शरीफ की फैमिली में इनकी बेवा, 5 बच्चे और इनकी वालदा शामिल हैं। अगर बात इनकी ज़ाती ज़िंदगी की जाए तो इन्होंने शादी नामवर सहाफ़ी जुवेरिया सिद्दीकी से की। इनका सबसे बड़ा बेटा 16 साल का है जो कि कनाडा में पढ़ता है, जबकि बाकी बच्चे अभी छोटे हैं और स्कूल के तालिब इल्म हैं। इनके दोस्त का कहना है कि वो हमेशा अपने बेटे से कहते कि बेटा पढ़ लिख कर वापस पाकिस्तान आना है और इस कौम की खिदमत करनी है। मुझे पता है कि वो किस कर्ब में मुब्तला था, मुझे पता है कि वो किस तकलीफ में था, पाकिस्तान से दूर किस तकलीफ में था, मुझे पता है। बहुत बड़ी कुर्बानी दी अरशद शरीफ ने। नहीं जाना चाहता था वो, पाकिस्तान नहीं छोड़ना चाहता था, उसे मजबूर किया गया, उसके लिए जमीन तंग कर दी गई। आज जो पूछते हैं कि वो क्यों गया, वो पता है, हम सबको पता है वो उसे मजबूर किया गया, उसे दहशतगर्द बना दिया गया, उसे गद्दार था। आप भी वीज़ा लगवा लें, लेकिन इन्होंने हमेशा जवाब दिया कि मैं पाकिस्तान से दूर नहीं रह सकता। कीनिया में भी जलावतनी के दौरान वो एक एक दिन गिन गिन कर गुजार रहे थे और 27 अक्टूबर को वापस पाकिस्तान आने वाले थे, लेकिन 30 अक्टूबर को इनका जस्दे खाकी पाकिस्तान लाया गया। अरशद शरीफ ना सिर्फ अपने ख़ानदान के वाहिद कफील थे, बल्कि वो अपने भाई शहीद अशरफ शरीफ के ख़ानदान की कफालत करते थे। इसके अलावा कई यतीम बच्चों की कफालत की जिम्मेदारी भी इन्होंने ले रखी थी। वो इंतहाई नफीस और रहमदिल शख्सियत के मालिक थे, जिन्हें बेईमाना तौर पर कत्ल कर अज़ाब का घोड़ा बरसा एक ही बात लिखी हुई है, अल्लाह ने हमारी मौत लिखी हुई है, अल्लाह ने हमारी जिंदगी लिखी हुई है। अरशद शरीफ का कत्ल दरअसल पाकिस्तान के बयानिया का कत्ल है। ये आज़ादी इज़हार राय के मुंह पर एक ज़ोरदार तमाचा है। अरशद शरीफ चाहता तो बेशुमार पैसा लेकर चुप रह सकता था और अपनी जान भी बचा सकता था, लेकिन इन्होंने इज्जत की मौत का इंतखाब किया। अरशद शरीफ को खामोश तो करवा दिया गया, लेकिन वो जाते जाते इस कौम को बेदार कर गए। दर्द दिल रखने वाला हर पाकिस्तानी शदीद दुख में मुब्तला है। अरशद एक निडर सहाफी था, वो बहुत बड़ी जंग लड़ रहा था। मेरे अल्लाह अरशद शरीफ की कुर्बानी कबूल कीजिए। इन लोगों को शर्म आनी चाहिए, अल्लाह करे ऐसे ही मरे, इनके बच्चे मरे, उसे तड़पाया उस बेचारे को। वो मेरे लिए नहीं निकला था, वो सबके लिए निकला था, वो पाकिस्तान के लिए निकला था। क्या तुम लोग उसे ऐसे ही मार दोगे? क्या उसने अरशद शरीफ के कत्ल पर, शहादत पर जिस तरह पाकिस्तानी कौम का खून खोलाया। अरशद शरीफ मेरे बच्चे के लिए निकला हुआ था, अरशद शरीफ मेरे लिए निकला हुआ था। मेरा जमीन कैसे गवारा कर रहा था, मैं बेशर्मों की तरह आज घर बैठा हूँ। लाने तो मेरे ऊपर अगर मैं आज घर बैठूं। आज बच्चे बच्चे की जुबान पर अरशद शरीफ का नाम है और वो सवाल पूछ रहे हैं कि वो कौन था जिसने अरशद शरीफ के लिए पाकिस्तान की सरजमीन इतनी तंग कर दी। क्यों इसे मुल्क छोड़कर जाना पड़ा? इसका कसूर क्या था? क्या सच बोलना इस माशरे में जुर्म के मुतरादिफ है? हक सच की राह में कुर्बान हो जाने वाला ये मुजाहिद पाकिस्तानी अवाम के दिलों में हमेशा जिंदा रहेगा। तू यहीं हार गया है मेरे बुज़दिल दुश्मन, मुझसे तन्हा के मुकाबिल तेरा लश्कर नहीं। ए पुत्र हटाते नहीं विकदे, ए पुत्र हटाते नहीं विकदे, की लबनिए विच बाजार कुड़े
देने मेरे दाता दी, ए देने मेरे दाता दी। नाए में टकरा मार कुड़े, पुत्र हटाते नहीं विकदे। अरे बच्चों का ये मुस्तकबिल है कि वो स्कूल नहीं जाएंगे और इनके बच्चे वहाँ पे फिर तस्वीरें आती हैं जी हार्वर्ड और कैम्ब्रिज से वो निकल के आगे और बड़ी कामयाबियां उनको मिल गई है। कहाँ से आता है ये पैसा? कि मेरा आपका आवाम का पैसा है। ज्यादा नहीं अपना बहुत बहुत ख्याल रखिएगा। इजाजत दीजिए। अल्लाह।